अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि कौन से पानी से वज़ू करना जायज़ है, यानी वज़ू और गुस्ल दोनों ही, और कौन से पानी से वज़ू और गुस्ल करना जायज़ नहीं है, कौन से पानी से वज़ू या कि गुस्ल करना मकरूह है, कौन से पानी से वज़ू या गुस्ल करना मकरूह तंज़ीही है या कि मकरूह तहरीमी है। यही सब आज हम आपके सामने बयान करने वाले हैं। आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है, क्योंकि वज़ू और गुस्ल करना ये सबसे ज़्यादा अहम है। क्योंकि नमाज़ पढ़ने के लिए या कि कोई भी इबादत करने के लिए इंसान के लिए गुस्ल का या कि वज़ू का करना ज़रूरी है, यानी कि उसका बिल्कुल कुल्ली तौर पर पाक होना ज़रूरी है। और पाक होना पाक साफ़ हम उसी वक्त हो सकते हैं पाक जबकि हमें वज़ू और गुस्ल का तरीक़ा मालूम हो और वज़ू और गुस्ल करने के बारे में मालूमात सारी हासिल हो। तो आज हम वही बात करेंगे कि कौन से पानी से वज़ू और गुस्ल करना जायज़ है और कौन से नहीं है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तहसुलुत तहारतु बिल माइल मुतलक़ी, यानी ये कह रहे हैं माए मुतलक़ से पाकी हासिल हो सकती है। अब आप सोचेंगे माए मुतलक़ किसे कहते हैं, ये जो माए मुतलक़ लिखा है मैंने, माए मुतलक़ किसे कहते हैं। तो माए मुतलक़ अलमाउल मुतलक़ु, और माए मुतलक़ हुवल माउल लज़ी, वो पानी है अल्लज़ी बक़िया अला औसाफ़ि ख़िलक़तिही, जो कि अपने पैदाइशी औसाफ़ पर बाक़ी रहे, वलम तुख़ालितहु नजासतुन, और उसमें कोई नापाकी ना मिली हो, वलम यग़लिब अलैहि शैउन, और उस पर कोई चीज़ गालिब ना आई हो। मतलब ये कह रहे माए मुतलक़ वो पानी होता है जो बिल्कुल जैसा कि उसकी जो पैदाइशी है वो बिल्कुल वैसा ही हो, जैसा कि हमारी नॉर्मली टंकियों वगैरह से, समुंदर से, नहरों से पानी आता है। तो ये सब क्या है, बिल्कुल माए मुतलक़ है, ये साफ़ सुथरा पानी है, इससे पाकी हासिल हर तरीक़े की हो सकती है, चाहे वो वज़ू हो चाहे कि वो गुस्ल हो। ठीक है। अब माए मुतलक़ कौन कौन से पानी को कहते हैं, यानी कौन कौन से पानी माए मुतलक़ में शामिल होते हैं। तो ये कह रहे हैं माए मुतलक़ में शामिल है माउस समाई, आसमान का पानी, नहर का पानी, कुएं का पानी, चश्मे का पानी, समंदर का पानी, और ओलों से पिघला हुआ पानी और बर्फ़ से पिघला हुआ पानी। ये 7 किस्म के पानी ऐसे हैं जो माए मुतलक़ में आते हैं। इन पानियों से बिला तकल्लुफ़, बिला झिझक आप वज़ू या के गुस्ल कर सकते हैं, और इन तमाम पानियों से बिल्कुल बिला कराहत वज़ू या के गुस्ल हो सकता है, यानी तहारत हासिल हो जाएगी। आसमान का पानी, ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर है आसमान का पानी बिल्कुल आसमान से, यानी बारिश वगैरह में जो आता है, तो ये भी क्या है, ये बिल्कुल पाक साफ़ है, माए मुतलक़ में है। नहर, ठीक है, नहर का पानी ये भी माए मुतलक़ में आता है, इससे भी बिल्कुल बिला कराहत पाकी हासिल हो सकती है। कुआं हो, चश्मा हो, ओलों से पिघला हुआ हो, बर्फ़ से पिघला हुआ हो, ये तमाम किस्म के जो पानी हैं। हाँ, जैसा कि ओलों का पिघला हुआ पानी तो गंदी जगह में रख दिया उठा करके, में ओले गंदी जगह में पड़े हुए हैं, वहाँ कोई नापाक चीज़ थी, तो तब तो उससे पाकी हासिल नहीं हो सकती। अलबत्ता अगर किसी पाक और साफ़ बर्तन में ओलों को डाल दिया जाए, ओलों को उसी में भर दिया जाए, या बारिश के जो ओले आ रहे हैं उसी पाक साफ़ बर्तन में आए और उन ओलों से फिर पिघल कर के पानी बन जाए, तो उस पानी से वज़ू कर सकते हैं। बर्फ़ को हमने पाक साफ़ जगह में रख दिया, ठीक है, और पाक साफ़ बर्तन में रख दिया, और पाक साफ़ बर्तन में रखने के बाद उसमें बर्फ़ से पानी पिघल गया, तो उस पानी से भी वज़ू करना बिला कराहत जायज़ है, और गुस्ल करना भी जायज़ है, नहीं हर तरीक़े की पाकी उससे हासिल हो सकती है। और बीरी कुएँ का पानी, यानी कुएँ का जो पानी होता है वो ही बिल्कुल पाक साफ़ होता है। चश्मे का पानी होता है वो ही बिल्कुल पाक साफ़ होता है, क्योंकि ज़ाहिर ये ज़मीनों से निकलते हैं तो पाक साफ़ ही रहते हैं। तो मैंने ये आपको 7 तरह के पानी बतला दिए, इनसे बिला कराहत के पाकी हासिल हो सकती है। अब बात ये आती है कि अगर किसी बर्तन वगैरह में पानी रखा हुआ हो और उस पानी में, यानी उस बर्तन में कोई जानवर मुँह डाल जाए, तो कौन से जानवर के झूठे पानी से वज़ू करना मकरूह है, कौन से मकरूह तंज़ीही है, कौन से जानवर के झूठे में शक वाक़ है, कौन से जानवर के झूठे से बिला तकल्लुफ़ जायज़ बिला कराहत जायज़ है, और कौन से जानवर के झूठे पानी से पानी बिल्कुल नापाक होता है, उससे वज़ू करना जायज़ ही नहीं होता है।
یہی سب میں آج آپ کے سامنے آج کے اس ایپیسوڈ میں بیان کرنے والی ہوں۔ تو وہی کہہ رہے سب سے پہلی جو قسم ہے وہی ہے کہ اگر کوئی ہے هو الماء الذی کہ وہ پانی الذی شربت منہ الحرۃ جس کو بلی نے یا کہ مرغی نے یا کہ چیر پھاڑ کرنے والے درندے نے او الحیۃ یا کہ سانپ نے پی لیا ہو۔ اگر کوئی پانی ہے کسی برتن وغیرہ میں، مطلب کوئی برتن ہے اس میں پانی ہے اور اس میں بلی وغیرہ نے یا کسی بلی نے منہ ڈال دیا یا کہ کسی نے مرغی نے منہ ڈال دیا یا کوئی چیر پھاڑ کرنے والا کوئی درندہ ہے اس نے منہ ڈال دیا یا کہ سانپ نے منہ ڈال دیا اس پانی کے اندر۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کیا اس پانی سے وضو کرنا جائز ہے یا کہ جائز نہیں ہے یا کہ مکروہ ہے، کیا ہے وضو یا کہ غسل دونوں ہی کرنا؟ تو یہ کہا جاتا ہے کہ اس پانی سے وضو یا کہ غسل کرنا مکروہ تنزیہی ہے، یعنی مکروہ کی جو سب سے چھوٹی قسم ہوتی ہے نا، میرا آج پین میں پرابلم ہو رہی ہے، مکروہ تنزیہی، ٹھیک ہے، اس پانی سے وضو کرنا کیا ہے، وضو اور غسل دونوں کرنا مکروہ تنزیہی ہے۔ کس وقت ہے مکروہ تنزیہی؟ جب کہ آپ کے پاس صاف پانی موجود ہے۔ اگر آپ کے پاس صاف پانی موجود ہے تو اس پانی سے وضو یا کہ غسل کرنا مکروہ تنزیہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر یہ ہے کہ اگر اس کے علاوہ پانی موجود نہیں ہے، کوئی بھی صاف پانی موجود نہیں ہے، تو پھر اس پانی کو استعمال کرنے میں کوئی کراہت نہیں ہے۔ مکروہ تنزیہی اس وقت ہے جب کہ اس کے علاوہ صاف پانی موجود ہے۔ اگر صاف پانی موجود نہیں ہے تو پھر اس کو استعمال کرنے میں کوئی کراہت نہیں ہے، بلا کراہت اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ مسئلہ یہ والا سمجھ میں آ گیا؟ نمبر 2، ٹھیک ہے، ایک تو پہلے والا تو یہی ہے کہ مائع مطلق جو ہوتا ہے اس سے تو بالکل بلا کراہت پاکی حاصل کرنا جائز ہے۔ دوسری قسم نے بتلا دی جس میں بلی نے یا کہ مرغی نے یا چیر پھاڑ کرنے والے درندے نے یا کہ سانپ نے منہ ڈال دیا ہو، تو اگر اس کے علاوہ پانی موجود ہے تو اس سے وضو یا کہ غسل کرنا مکروہ تنزیہی ہے، لیکن اگر اس کے علاوہ کوئی پانی موجود نہیں ہے تو پھر اس پانی کو ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ تیسری قسم ہے هو الماء الذی، وہ پانی ہے جس کو کھچر نے یا کہ گدھے نے پی لیا ہو۔ کوئی برتن میں پانی رکھا ہوا تھا، اس میں ویسے کس نے، گدھے نے پی لیا یا کہ کھچر نے پی لیا، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا اس سے وضو کرنا درست ہے، وضو اور غسل کرنا، یا کہ درست نہیں ہے؟ تو اس میں شک واقع ہے۔ شک کیسا واقع ہے؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کے علاوہ پانی موجود نہیں ہے، اگر ہمارے پاس صرف اور صرف وہی پانی ہے جس میں گدھے نے یا کہ خچر نے منہ ڈالا ہے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پانی کے علاوہ کوئی پانی نہیں ہے، تو پھر اس پانی سے ہم وضو بھی کریں گے اور ساتھ میں تیمم بھی کریں گے، کیونکہ شک ہے اس میں۔ تو شک کی وجہ سے ہمیں شک کو دور کرنے کے لیے ساتھ میں تیمم بھی کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ دیکھو تیمم کہتے ہیں، تیمم ایسے اسے کہتے ہیں کہ دیکھو پاک مٹی پر دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے ضرب مارنا۔ تیمم کا طریقہ میں آگے بتلاؤں گی پورا، یہ کہ پاک مٹی سے اپنے ہاتھوں کو اپنے منہ پر تھوڑا تھوڑا ایسے کرنا، تو اس کو تیمم کہتے ہیں۔ تیمم کا پورا طریقہ میں بتلاؤں گی آگے جا کر۔ تو بہرحال اگر یہی پانی ہے گدھے خچر کا جھوٹا پانی ہے، اس کے علاوہ کوئی پانی موجود نہیں ہے، تو اس پانی سے وضو بھی کریں گے اور ساتھ میں تیمم بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور انسان کو بھی اختیار ہے، چاہے تو پہلے تیمم کو کر لے اور چاہے وضو کو پہلے کر لے، کوئی اس میں کراہت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب نمبر 4 پر آتا ہے کہ وہ پانی، اگر دیکھو ایک پانی ہے، ایک پانی کو پہلے کسی اور نے استعمال کر لیا، وضو میں استعمال کر لیا یا کہ غسل میں استعمال کر لیا، یا کہ چاہے کہ وہ وضو اس نے ثواب کی نیت سے کی ہو یا کہ وضو اس نے کی ہو، اس کی وضو پہلے سے وضو نہ ہو اور اس نے وضو ویسے ہی کی ہو، وضو کی نیت سے ہی وضو کی ہو، تو یہ کہہ رہے ہیں ان دونوں صورتوں میں وہ پانی مستعمل کہلایا جائے گا۔ کیا کہلایا جائے گا؟ مائع مستعمل، یعنی استعمال ہوا ہوا پانی۔ تو یہ کہہ رہے ہیں اب یہ جو استعمال ہوا ہوا پانی ہے، کسی نے استعمال کر لیا اور پھر جمع کر کے کسی برتن میں رکھ دیا، تو اب یہ کہہ رہے ہیں اگر دوسرا شخص وضو کرنا چاہے تو کیا اس پانی سے وضو کر سکتا ہے؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پانی سے وضو نہیں کریں گے۔ اگر وضو آپ نے کوئی محدث شخص تھا، یعنی پہلے سے اس کی وضو نہیں تھی، اس نے وضو کیا، ٹھیک ہے، یا کہ کیا کہہ رہے ہیں، یا کسی انسان نے وضو تو پہلے سے تھی لیکن ثواب حاصل کرنے کے لیے اس نے وضو کیا، تو یہ کہہ رہے ہیں اس صورت میں وہ پانی مستعمل ہو جائے گا اور اس سے ہم دوبارہ سے وضو یا کہ غسل نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر لیکن کسی شخص نے
मतलब वज़ू किया, ऐसा वज़ू किया, किसी को वज़ू सिखलाने के लिए, मतलब वज़ू पहले से उसका था लेकिन वो किसी को वज़ू सिखलाना चाह रहा था, ठीक है। और उसने सोचा कि मतलब मैं वज़ू करूँ किसी पानी से, और पानी को उसने किसी बर्तन में जमा कर लिया। जाके वज़ू पहले से था, उसने सवाब की नीयत भी नहीं थी उसकी, बस उसने ऐसा सोचा कि मैं थोड़ी ठंडक मुझे महसूस, गर्मी का ज़माना है, थोड़ी अगर मैं वज़ू करूँगा थोड़ी ठंडक महसूस हो जाएगी, और उसने उस पानी से वज़ू कर लिया ठंडक हासिल करने के लिए। मतलब किसी को वज़ू सिखलाने के लिए किया या कि ठंडक हासिल करने के लिए, तो तब वो पानी मुस्तअमल नहीं कहलाया जाएगा, ठीक है। ये मसला क्लियर हुआ। पांचवा मसला है कि वो पानी, पांचवी तरह का जो पानी है बिल्कुल नापाक है। वो कौन सा पानी है? वो पानी वो है कि वो थोड़ा ठहरा हुआ पानी है, थोड़ा सा ठहरा हुआ पानी कहीं पर था और उसमें कोई नापाकी गिर गई, यानी गोबर वगैरह गिर गया, खा वो नापाकी पानी में उसका ज़ाहिर हो या कि ज़ाहिर ना हो, मतलब गोबर वगैरह गिरा, अगरचे वो पानी के ऊपर तैर रहा हो, उसका जो एक मतलब कलर होता है, वो रंग होता है, उसका जो असर होता है, चाहे वो पानी में ज़ाहिर हो या ना हो, वो पानी नापाक हो जाएगा। उस पानी से बिल्कुल भी वज़ू करना, ये कह रहे हैं कि जायज़ नहीं होगा, ठीक है, वो पानी नापाक है। अब ये कह रहे हैं कि जब पानी में नापाकी का असर ज़ाहिर होगा, ज़ाहिर है वो पानी बिल्कुल नापाक होगा, चाहे वो पानी थोड़ा हो, चाहे वो पानी ज़्यादा हो, चाहे वो पानी ठहरा हुआ हो, चाहे कि वो पानी जारी हो। ये तमाम मसाइल मैंने आपको बतला दी। कल से इंशाअल्लाह हम बात करेंगे कौन सा पानी थोड़ा कहलाया जाता है और कौन सा पानी ज़्यादा कहलाया जाएगा, ठीक है। आज के अगर इसमें कोई भी मसाला समझ में आया हो, कुछ मालूम करना हो, तो आप मुझसे मालूम कीजिए, इंशाअल्लाह मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगी।